बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें, ऑप्शन होगा ऑल का, उसे आपने सेलेक्ट कर लेना है और तमाम वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलना शुरू हो जाएंगे। और व्यूअर्स, हमारा दूसरा प्लेटफॉर्म इरफान हाशमी टॉक्स डॉक्यूमेंट्री शो, इसको भी आप जाकर सब्सक्राइब कर लें। डिफरेंट किस्म का कंटेंट आपको मिलेगा जी इसके ऊपर। वो वीडियोस और वो कंटेंट जिसे आप 15-16 मिनट की वीडियो में नहीं बना सकते, जो करंट अफेयर्स के साथ ऐसे मौज़ूआत हैं जिनके ऊपर रिसर्च और फिर आपको आर्काइवल मटेरियल की ज़रूरत होती है, तो हम कोशिश कर रहे हैं कि इस प्लेटफॉर्म के ऊपर वो कंटेंट आपको मिल सके। तो इसे भी जाकर ज़रूर चेक कीजिएगा और इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसका जितना भी रेवेन्यू है ये इंशाल्लाह हमारा एक कॉज है जी। पाकिस्तान में एजुकेशन के हवाले से उसके ऊपर हमने खर्च करना है, तो आपने अब इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना है। व्यूअर्स, 4 खबरें हैं जिस पर हम तफसील से बात करेंगे। पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट की मुलाकातों का जी इस वक्त चर्चा है, और ये मुलाकातें ना सिर्फ पाकिस्तान में कुछ शख्सियात ने की, बल्कि इन मुलाकात का एक बैकग्राउंड हमें अमेरिका में भी नज़र आता है। कल अमेरिका में ये लोग जो मिलकर आए और जिन लोगों ने इस मुलाकात को अरेंज किया, मेरी तफसील से बात हुई है। और फिर इस मुलाकात के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो रिजर्वेशंस पाई जाती हैं, इसका भी अहाता करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर जिसे हर लेवल पर निगलेक्ट किया जा रहा है, वो वर्कर जिसकी आवाज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायदीन को उठानी चाहिए, ये क्यों नहीं उठाई जा रही, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर क्या चाहता है, ये भी आपको बताएंगे। और व्यूअर्स, ये जो 35 दिन की डेडलाइन है इमरान खान की रिहाई के हवाले से, ये डेडलाइन कहाँ से आई और ये डेडलाइन कौन दे रहा है, क्या मुतालबा है, क्या ऑफ़र है, और इमरान खान ने इस हवाले से क्या जवाब दिया, ये भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर इस्टेब्लिशमेंट का नून लीग को जवाब, और फिर नवाज शरीफ के खिलाफ एक महाज पार्टी के अंदर, और फिर उन्हीं के कबीले से ताल्लुक़ रखने वाले लोग नवाज शरीफ साहब के बारे में क्या बताते हैं, इसकी भी मुकम्मल तफसीलात शामिल करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। लेकिन सबसे पहले कि ईद की आमद है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो वर्कर, वो सपोर्टर जिसने अपनी जान कुर्बान कर दी, आज उसका ख़ानदान बिल्कुल तन तनहा है। इमरान खान की हदायत हैं जी, इससे पहले भी ईद के ऊपर उनकी हदायत थी कि पार्टी का वर्कर, पार्टी का सपोर्टर, पार्टी का फॉलोअर जो अपनी जान का नजराना पेश करता है, तमाम टिकट होल्डर्स, तमाम एमएनएस और तमाम एमपीएस को हदायत जारी की कि वो अपनी कॉन्स्टिट्यूंसीज के अंदर जाएं और इजहार यकजहती करें। ये वो बच्चे हैं, ये वो प्यारे हैं जो अपने भाई, अपने बुज़ुर्गों की राह तक रहे हैं, लेकिन वो कभी वापस नहीं आएंगे, और उन्होंने पाकिस्तान की जमहूरियत की खातिर अपनी जान कुर्बान कर दी। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उस वर्कर को तनहा नहीं छोड़ा जाएगा। और हदायतें जी के 26 नवंबर के शोहदा और तहरीक इंसाफ के सियासी असीरान के साथ आपने ईद का दिन उनके साथ गुजारना है, ताकि अगर वो जद्दोजहद के वक्त आपके साथ थे तो खुशी के इस मौके पर उन्हें तनहा नहीं छोड़ा जाएगा। तो ये इमरान खान की हिदायत है पार्टी के तमाम लोगों को। व्यूअर्स, मैं आपको एक खबर ये भी दूं, और इमरान खान की मुलाकातों का सिलसिला पिछले कुछ अर्से से बंद कर दिया गया, और ईद से पहले इमरान खान की मुलाकात पार्टी के कायदीन से नहीं करवाई गई। बहनों को अडयाला जेल के दरवाजे पर रोक लिया गया, और मकसद सिर्फ ये था कि इमरान खान का पैगाम पार्टी के लोगों तक अगर पहुंच गया तो ईद के दिन धरना होगा, और ये भी मुमकिन है कि ग्रैंड अलायंस के हवाले से कोई हिकमत अमली तय की जाए। अब एक डेवलपमेंट ये हुई है, और फजलुर रहमान की जमात की तरफ से एक इशारा दिया गया है। इससे पहले ये मुतालबा ज़रूर था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और आप लोगों का कि अगर फजलुर रहमान वाकई इमरान खान से संजीदा हैं तो जाकर इमरान खान से मुलाकात करें। लेकिन इमरान खान से मुलाकात तो दूर की बात है, फजलुर रहमान इमरान खान का नाम भी नहीं लेते अपनी किसी भी स्टेटमेंट के अंदर, और मुतालबा भी नहीं करते कि इमरान खान को रिहा किया जाए। जिस तरह शाहिद खाकान अब्बासी बात करते हैं, गो कि उनकी सियासत तहरीक इंसाफ के मुखालिफ सियासत रही। मिफ्ता इस्माइल जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ हमेशा सियासत की, आज वो भी आपको यही मुतालबा करते हुए नजर आएंगे कि इमरान खान से मुलाकात होनी चाहिए और उनसे मिलने की इजाज़त दी जाए। अब मौलाना की मुलाकात के हवाले से कामरान मुर्तज़ा साहब ने एक स्टेटमेंट दी, और वो ये कहते हैं कि इससे पहले जब तहरीक इंसाफ और JUI की कमेटियों की बात हुई तो ये तय हुआ कि मौलाना की तरफ से कोई भी नामजद करदा शख्स जेल में इमरान खान से मुलाकात कर सकता है और मामलात आगे बढ़ाए जा सकते हैं। लेकिन अगर मसला पाकिस्तान और पाकिस्तान की बका का दरपेश हो और रियासती इदारों की भी राय शामिल हो, हुकूमत पाकिस्तान को भी कोई मसला ना हो, तो मौलाना पाकिस्तान के लिए इमरान खान से ज़रूर मुलाकात करेंगे। मसला तो सर यही है कि अगर
पाकिस्तान के ताकतवर हलकों को, पाकिस्तान की ये जो मखसूस कुव्वतें हैं, अगर इन्हें मसला ना होता तो फिर इमरान खान आज जेल में ना होते, वो जेल से बाहर होते। देखिए कितनी जहानत के साथ कामरान मुर्तज़ा साहब ने कहा कि जनाब, और ये इन्होंने एक दलील पेश कर दी है खुद ही से, हमारे कहने की जरूरत नहीं है कि आप नाचते हैं, आप गाते हैं और आप वो सुर लगाते हैं जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का सुर है। आपने ये साबित कर दिया कि आपकी जान और आप पाकिस्तान की हुकूमत के साथ एक खुफिया मुआहिदा करके चल रहे हैं, और मुआहिदा क्या है कि हमने शोर मचाना है और हम शोर मचाते रहेंगे और इनको हम एंगेज करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ना, अगर आप पूरा ये जो आज का मंजरनामा है, आज की तारीख में अगर आप चेक करें तो इनको एंगेज करके वक्त ज़ाया किया जाता है। पिछले 2 बरस से यही हो रहा है ना कि आओ बैठकर बात करते हैं, आओ इमरान खान को रिहा करते हैं, आओ पाकिस्तान की खातिर लोगों को आप जेल में भेजते हैं और डील्स की ऑफर करवाई जाती है। क्यों हो रहा है? इसलिए हो रहा है कि इमरान खान अगर पूरी पार्टी इंतशार का शिकार ना हो, धड़ेबंदी ना हो और सारे मिलकर इमरान खान की रिहाई के लिए कोशिशें शुरू कर दें, तो सरकार की हुकूमत 1 मिनट भी टिक नहीं सकेगी और ना ही पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट जो उन्हें सपोर्ट करती है। लेकिन पार्टी में इंतशार, दूसरी तरफ एंगेजमेंट जिस किस्म की आपको नजर आती है कि इनको मुज़ाकरात के नाम पर, पाकिस्तान के नाम पर आप एंगेज करें, और फिर दूसरी तरफ से बाकी काम पाकिस्तान की अदालतें कर रही हैं कि इमरान खान की अगर कोई समाअत किसी केस की आपको बरवक्त करनी है और जब ये दरखास्त आती है तब करनी है, तो आप 5 मिनट भी इंतजार नहीं करते और क्या करते हैं, आप समाअत को ईद के बाद ले जाते हैं। तो सर ये डिलेइंग टैक्टिक्स है। आप लोगों को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को, वर्कर को ये समझने की जरूरत है कि इस वक्त कौन सा घनौना खेल खेला जा रहा है। अब ये जो खबरें आ रही हैं ना, फजलुर रहमान साहब ने तो ऑब्वियसली जो सुर लगा दिया है और अब दलील उनके लोग दे रहे हैं कि हम उन्हीं के हाथों में खेलेंगे जिनके हाथों में पाकिस्तान पिछले 78 बरसों से खेल रहा है और इसे खिलौना बनाकर आपने रख दिया। अब एक खबर ये भी आ रही है और इसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन लोगों की तरफ से लॉन्च किया गया जो इमरान खान के खिलाफ एक बहुत ही सख्त बयानियां रखते हैं। ये मुस्लिम लीग नून के हलकों में बहुत ज़्यादा मकबूल है। मैंने उस दिन भी कहा था मंसूर अली खान के हवाले से कि ये मुस्लिम लीग नून के हलकों में इनको सुना जाता है, देखा जाता है। तो किसी दोस्त ने कहा कि ये बैलेंस्ड सहाफ़ी कहाँ से हो गए और आपको शायद कोई गलती है। मुझे सर किसी किस्म की ना ही कोई गलती हुई और ना ही मुझे किसी किस्म का कोई अभाम है कि मंसूर अली खान साहब की सहाफ़त किस किस्म की है, और किसी दोस्त की कहने की से पहले ही हम ये समझते हैं कि इनको सिर्फ मरीम नवाज़ इंटरव्यू क्यों देती हैं। वो आकर इमरान रियाज को या मेरे इस प्लेटफॉर्म पर या फिर किसी और प्लेटफॉर्म पर इंटरव्यू क्यों नहीं देती। मुस्लिम लीग नून की पूरी क़यादत इनको ही क्यों इंटरव्यू देती है। किसी दूसरे इंडिपेंडेंट इंटरव्यू करने वाले के सामने ये लोग क्यों नहीं बैठते। बाऊजी इनके सामने शायद बैठ जाएं, लेकिन वो पार्टी के, यानी इतना भी हौसला आपके अंदर नहीं है कि आप पाकिस्तान के इंडिपेंडेंट सहाफ़ियों को और उन लोगों को जो आपके माजी पर और आपके हाल पर तनकीद करते हैं और मुस्तकबिल के हवाले से आप उनका सामना कर सकें। तो सर हमें किसी किस्म का कोई अभाम नहीं है कि मंसूर अली खान साहब की सहाफ़त किस किस्म की है। मंसूर अली खान ने जी क्या कहा, वो ये कहते हैं और ये उनका क्लेम है कि पीटीआई लीडरशिप के 2 अहम लोग और एक सरकारी अफसर के दरमियान इमरान खान की रिहाई से मुतल्लिक खुफिया मुज़ाकरात हुए। कॉन्फिडेंस बिल्डअप के पहले मरहले में बुशरा बीबी की रिहाई पर इत्तफाक हुआ, लेकिन मामला 9 मई के वाकयात पर माफ़ी मांगने की शर्त पर अटका हुआ है। अब प्रॉब्लम यहाँ पर यह है कि ये खुफिया मुज़ाकरात तो नहीं हुए ना फिर, अगर आपको बता दिया गया। लेकिन व्यूअर्स एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है और इमरान खान ने इस बात को मुतादिद दफ़ा कन्फर्म किया कि कुछ लोग उनके पास अक्सर आकर बैठ जाते हैं और वो शामें भी वहाँ गुजारते हैं, दिन के उजाले में भी आते हैं, खामोशी से भी आते हैं और छुप कर भी आते हैं और आकर यही कहते हैं कि इमरान खान मान जाओ, लेकिन इमरान खान मानने के लिए तैयार नहीं है। अब खान साहब जो बात कह रहे हैं ना, और ये अगर आप फवाद चौधरी की गुफ्तगू सुनें जिन्हें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में पसंद नहीं किया जाता, आप लोग भी पसंद नहीं करते, लेकिन एक बात उन्होंने कही इंपॉर्टेंट कि जनाब इमरान खान, और मैंने इसको फिर काउंटर चेक भी किया कि इमरान खान का ना सिर्फ एक मुतालबा है कि मैंडेट चोरी जो किया उसे वापस करो। बल्कि मैं तो सर इसे चोरी नहीं कहता, मैं तो इसे कहता हूं कि दिन दिहाड़े डाका जो डाला और जो गदर मचाया गया, इस मैंडेट को पाकिस्तान की आवाम को वापस करना चाहिए। ये खान साहब का मुतालबा है। दूसरी तरफ से मुतालबा क्या है कि माफ़ी मांग लें आप 9 मई के वाकयात के हवाले से। याद रखिएगा ये वो नुक्ता है जिसका जिक्र इन्होंने भी किया और दूसरी तरफ से भी जो सोर्सेज हमारे हैं वो ये कंफर्म करते हैं कि 9 मई के ऊपर
ایک کوشش ضرور کی گئی کہ اگر آپ کوئی بیان جاری کر دیں، کوئی ایک اتنی سی سٹیٹمنٹ جاری کر دیں کہ ہم 9 مئی پر جو بھی کچھ ہوا پاکستان تحریک انصاف اس کی انڈیپینڈنٹ انکوائری چاہتی ہے، یا کم از کم یہ کہہ دیں کہ ہم اس کے اوپر شرمندہ ہیں، نادم ہیں، اور وہ لوگ جنہوں نے ہمارے پلیٹ فارم کو استعمال کیا وہ ہم میں سے نہیں ہیں، تو میرا خیال ہے کہ انہیں ماضی کے اس بیان کو دیکھنا چاہیے اور یہ جان بوجھ کر اس بیان کو تسلیم نہیں کرتے اور اسے رد کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سپریم کورٹ پاکستان میں خان صاحب نے کھڑے ہو کر کہا تھا کہ جو کچھ ہوا اچھا نہیں ہوا اور میں اس کی مخالفت کرتا ہوں، میں اس کی مذمت کرتا ہوں اور ان لوگوں کو کٹہرے میں لایا جائے۔ یہ عمران خان سپریم کورٹ پاکستان میں کھڑے ہو کر یہ سٹیٹمنٹ دے چکے ہیں، لیکن بعض لوگ بضد ہیں کہ 9 مئی پر معافی مانگو، اور معافی بھی وہ مانگو جو ہم آپ کو لکھ کر دیں گے، اور وہ پیغام جو آپ کو ریکارڈ ہم کروائیں، پھر آپ اس پیغام کو پاکستان میں اپنے پلیٹ فارم سے لگائیں اور لوگوں کو یہ بتائیں کہ 9 مئی کس نے کیا اور 9 مئی کرنے والے کون ہیں۔ یعنی یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح فاروق حبیب نے، جس طرح جہانگیر ترین نے، جس طرح باقی لوگوں نے یہ پریس کانفرنسز کی پاکستان تحریک انصاف کے خلاف، اسی طرح عمران خان اپنے خلاف ایک پریس کانفرنس کرے۔ تو سرکار یہ تو نہیں ہوگا، پاکستان کی عوام عمران خان کے ساتھ یہ معاہدہ اس لیول پر اب لے کر جا چکی ہے جہاں سے واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ اگر لوگ کہیں پر یو ٹرن دیکھیں گے تو پاکستان کی عوام یہ معاہدہ کبھی بھی قبول نہیں کرے گی۔ اب ایک کلیم یہ بھی کیا جا رہا ہے کہ اگر ہماری کچھ باتیں مان لی جاتی ہیں تو عمران خان کو ایک ریلیف مل سکتا ہے، اور کچھ دنوں کی ڈیڈ لائن کی بھی بات کی جا رہی ہے۔ ویورز، اب یہ امریکہ میں جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں پچھلے 3-4 دنوں میں اور پھر ایک ہفتہ پہلے جو ملاقاتیں ہوئی، اب ان کے اوپر بات ہو رہی ہے۔ کچھ کاروباری شخصیات اور ڈاکٹرز کی ملاقات کروائی گئی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے اعلیٰ عہدیداران کے ساتھ، اور ایک کنسنسس ڈیولپ کرنے کی کوشش کی گئی کہ آپ پاکستان کی افواج کے حوالے سے سوشل میڈیا پر جو سخت بیان آپ جو اپناتے ہیں اس سے آپ ایک تو گریز کریں، اس سے پاکستان کو نقصان پہنچ رہا ہے، بدلے میں آپ ہمارے ساتھ ایک ڈیل کر لیں، اور ڈیل یہ ہے کہ عمران خان کے لیے مشکلات، تحریک انصاف کے لیے مشکلات کم ہو جائیں گی، اور یہ بھی کہا گیا کہ 30 سے 35 دن میں عمران خان کی رہائی ممکن ہو سکتی ہے۔ اب جو اس کے اندر مانگا گیا ہے اور جو گفتگو ہوئی، جن لوگوں سے امریکہ میں میری بات ہوئی، یہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ بتایا جاتا ہے کہ اس ملاقات میں درخواست کی گئی کہ امریکہ میں پیش کیا جانے والا بل واپس کرایا جائے اور امریکی سیاستدانوں سے فاصلہ برقرار رکھا جائے۔ اس کے بدلے عمران خان کو اگلے 30 سے 35 دن میں رہا کر دیا جائے گا اور تحریک انصاف کی مشکلات بھی کم کر دی جائیں گی۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اس کے اوپر ایک شدید رد عمل آیا۔ ڈاکٹر شہباز گل اینڈ کمپنی اوبیسلی اس کے اوپر وہ نام نہیں لے رہے، لیکن وہ یہ ضرور کہتے ہیں کہ اس کے پیچھے کون ہے۔ لندن سے جو اس کے اوپر ایک بڑا سٹرونگ ریئیکشن آیا، وہ لوگ جو پاکستان میں نہیں ہیں، سوشل میڈیا کو چلاتے ہیں، جی اوبیسلی روح رواں ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ عمران خان کو کمزور کرنے کی ایک سازش ہے۔ لیکن ویورز، سازش کوئی بھی کر رہا ہے، یہ حصہ ہے یا نہیں، لیکن ایک چیز یاد رکھیے گا کہ اگر آپ، جیسا میں نے پروگرام کے شروع میں بھی کہا، کہ اگر آپ پچھلے 2 برس کو اٹھا کر دیکھیں، عمران خان کے مقدمات، پارٹی کے اختلافات، عدالتوں میں 26ویں ترمیم کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال، اور پھر جو بیان بازی ہو رہی ہے، جن لوگوں کو لانچ کیا جاتا ہے، ایک ایسا منظرنامہ، اور جو لوگ جا کر عمران خان سے ملاقات کرتے ہیں، پیغام پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا پہنچاتے ہیں، یہ سب کچھ کیوں کیا جا رہا ہے؟ ڈیلنگ ٹیکٹکس۔ یہ لوگ عمران خان اور ان کی جماعت کو ایک امید دلاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ کے ساتھ بات کی جائے گی، لیکن اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ عمران خان اور پارٹی کے خلاف زبردست قسم کا کریک ڈاؤن، یعنی آپ نے وقت بائے کیا اور اس کے بعد آپ تحریک انصاف کے خلاف وہی کرتے ہیں جو آپ نے کرنا ہے۔ تو اس میں عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف اور جو بھی سوشل میڈیا کا ورکر ہے وہ بڑا کلیئر ہے، اور ایسی ملاقاتیں اوبیسلی اس کا ایک نقصان ہوگا، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ لوگ کرتے یہی ہیں کہ ٹائم بائی کریں، ٹائم بائی کرنے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کو توڑا جائے، کمزور کیا جائے، اور انہیں ان کی حکومت کو ٹائم مل جاتا ہے نا، جتنا آپ ان کو انگیج کریں گے، جتنی ریزسٹنس کم ہوگی اتنا ان کو فائدہ ہوگا۔ اور اس وقت سوشل میڈیا پہ چل کیا رہا ہے؟ تحریک انصاف کے کارکنان کی طرف سے اس کا شدید رد عمل آیا، اور انہوں نے تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے یہ کہا کہ اس طرح کی تجویز پہلے بھی دی جاتی رہی، لیکن یہ محض ایک لالی پاپ کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ 26 نومبر سے پہلے بھی بیرسٹر گوہر اور بیرسٹر سیف کی عمران خان سے ملاقات کرائی گئی، لیکن اس کے باوجود ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ بار بار کہا جاتا رہا کہ تحریک انصاف جلسے نہ کریں اور اس کے بدلے عمران خان کی اور تحریک انصاف کی مشکلات کم ہو جائیں گی، مگر لیڈرشپ نے کچھ جلسے ملتوی بھی کیے، لیکن بجائے سختیاں کم ہونے کے سختیاں بڑھا دی گئی۔ آپ کے سامنے ہی ہے نا، اور عدالتوں سے کسی قسم کا آپ کو
ریلیف کیا ملنا تھا جی، وہ انصاف پر بھی فیصلے کم از کم آپ ہیئرنگ سٹارٹ کریں، وہ بھی نہیں ہوتا۔ احمد خان نیازی صاحب، آپ نے انہیں عمران خان کے ساتھ اکثر دیکھا ہوگا، جب وہ جلسے کرتے ہیں تو ایک شخصیت مسلسل آگے عمران خان کے رہتی ہے۔ یہ احمد خان نیازی ہیں، عمران خان کے سابق کوارڈینیٹر بھی ہیں۔ اب انہوں نے کیا کہا، ان کا تعلق جی میاں والی سے ہے اور عمران خان کے سچے سپاہیوں میں سے ایک ہیں، اور یہ وہی بات کر رہے ہیں جو میں پچھلے کچھ ہفتوں سے، کچھ دنوں سے، کچھ مہینوں سے کر رہا ہوں، کہ پارٹی قائدین اپنی اپنی بات ضرور کرتے ہیں لیکن وہ عمران خان کی بات نہیں کرتے۔ آپ نے اگر عمران خان کے ساتھ اتنا وقت گزارا اور آپ عمران خان کے اتنے قریب ہوں تو انہیں ضرور احساس ہوگا کہ یار یہ لوگ جو قائدین ہیں، جن کے پاس پاکستان تحریک انصاف کی قیادت ہے، یہ کر کیا رہے ہیں؟ وہی کہتے ہیں کہ وقت تھا اگر فالتو کا ایک سپاہی بھی بنی گالا یا زمان پاک آ جاتا تو پوری پی ٹی آئی عوام کے ساتھ عمران خان کے گھر کی حفاظت کے لیے پہنچ جاتی۔ لیکن اب یہ وقت آ گیا کہ پی ٹی آئی رہنماؤں کے ناک پر مکھی تک نہیں بیٹھتی، اب بات ملاقات پر آ گئی۔ کل اگر ملاقات بھی ہو جائے تو اس کا بھی انہیں فرق نہیں پڑے گا۔ بیان یہ دیتے ہیں کہ عمران خان نے 600 دن جیل میں گزار لیے بہادری کے ساتھ، اور ایک نیا ریکارڈ بن گیا۔ عمران خان سے ملاقات ہوئی، وہ جیل میں بہت خوش ہیں اور ہر روز ورزش کرتے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ آپ کو یاد ہوگا نا کہ اس سے پہلے بہنوں نے بھی یہ کہا تھا اور عمران خان نے بھی یہ کہا تھا کہ باہر کے حالات سن کر ایسا لگتا ہے کہ سارے ہنسی خوشی رہ رہے ہیں، اور جس کے نام پر اور جس کو پاکستان کی عوام نے یہ مینڈیٹ دیا، جن لوگوں کے حوالے یہ مینڈیٹ کر دیا گیا، وہ مینڈیٹ کا کیا حل کر رہے ہیں۔ اور احمد خان نیازی یہ بھی کہتے ہیں کہ میرا ان لیڈران سے سوال ہے جنہیں عمران خان کی مرضی کے بغیر ان کے بیوی بچوں نے بھی ووٹ نہیں دینا، اور ان سے سوال یہ ہے کہ ساری قربانیاں، ساری تکلیفیں عمران خان برداشت کرے گا، بھائی جان تسی بھی کچھ کر لو۔ تو سر یہ وہی سوال ہے جو میں نے شیر افضل مروت سے پوچھا، میں نے پارٹی کے باقی لوگوں سے پوچھا، میں کرتا رہوں گا، پوچھتا رہوں گا کہ ساری قربانیاں عمران خان نے نہیں دینی، آپ کو بھی کوئی قربانی دینی پڑے گی۔ اقتدار جسے عمران خان نے کبھی بھی اہمیت نہیں دی، اس نے ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ قربان کیا، اپنی حکومتیں قربان کی، اور اگر اسے اقتدار سے پیار نہیں ہے تو پھر آپ لوگوں کو اقتدار سے کیوں پیار ہے؟ ویورز، کچھ لوگوں کو اپنا قبلہ درست کرنے کی ضرورت ہے، اور اگر آپ نے نہیں کیا تو پھر انشاءاللہ بہت جلدی آپ کا بھی احتساب ہوگا۔ وہ لوگ جو عمران خان کے نام کو استعمال کرتے ہیں، آپ کتنی دیر استعمال کریں گے؟ 4 سال، الٹیمیٹلی حکومت ختم ہونی ہے، پھر عمران خان کے سامنے آپ کی حقیقت آئے گی، تو پھر آپ کیسے اپنے آپ کو بچائیں گے؟ آپ کو کوئی نہیں بچا سکے گا۔ آج جو عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے، عمران خان کے نظریے کے ساتھ، صرف یہ نظریہ ہی اسے بچا سکے گا جو عوام میں مقبول ہوگا۔ ویورز، محمد زبیر صاحب نے نون لیگ کے حوالے سے تنقید کی، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ، اور سوال اٹھایا کہ نون لیگ سمجھتی ہے کہ ان کی حکومت نہیں جائے گی، کیا آپ نے ایلفی لگا کر اسے پکا کر لیا؟ اور پکی ایلفی لگی ہوئی ہے، نون لیگ بڑے آرام سے بیٹھی ہے، پاکستان تحریک انصاف کو اسٹیبلشمنٹ ڈیل کر رہی ہے اور ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ کام تاثر پایا جاتا ہے۔ میں نے نون لیگ میں جو ہمارے لندن کے پرانے ساتھی ہیں ان سے میں نے بات کی، اور میں نے کہا جی کہ سناؤ کیا حال ہے آپ کا؟ تو انہوں نے کہا جی حال بالکل ٹھیک ہے۔ حال ان سے پوچھے جن کا حال خراب ہے۔ میں نے کہا جی کن کا حال خراب ہے؟ انہوں نے کہا جی جن کو اس وقت ڈیل کیا جا رہا ہے۔ تو میں نے پھر سوال کیا کہ کن کو ڈیل کیا جا رہا ہے؟ تو وہی جواب ملا جو محمد زبیر صاحب کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جن لوگوں کو ڈیل کر رہی ہے ان کو کسی طرح بھی ایک جو سپیس ہے وہ نہیں دی جائے گی۔ تو ہمیں کیا ضرورت پڑی ہے؟ پاکستان تحریک انصاف جانے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جانے، اور یہ یقیناً ویورز اسی ڈیل کا نتیجہ ہے، حصہ ہے جو کچھ اس وقت پاکستان کے اندر ہو رہا ہے۔ ویورز، ایک خبر جو ڈرون کے حوالے سے، یہ بھی آپ کے ساتھ میں شیئر کر دوں، لیکن اس سے پہلے آپ کو یہ بتا دوں کہ جو عمران خان مخالف صحافی سمجھے جاتے ہیں لاہور میں، جن کی ایک بیٹھک ہوتی ہے، اور یہ ایک پورا نا ایک گروپ ہے، اور ماضی میں میرے اوپر بھی بہت زیادہ تنقید یہ کرتے رہے۔ رانا شمیم کی جب ہم نے سٹوری کی اور مجھے پتہ نہیں کیا کیا نام دیے گئے، میں نے پاکستان تحریک انصاف کے کبھی کسی بندے سے پرسنل لیول پر ملاقات بھی نہیں کی، صرف خبروں کے لیے ہم رابطے کرتے ہیں، لیکن ایسا انہوں نے تعلق جوڑنے کی کوشش کی کہ یہ کام صرف یہی لوگ جو ہیں وہ کر سکتے ہیں۔ اب ان میں کچھ صحافی وہ بیٹھے ہوئے تھے، ایک بیٹھک ان کی، اور اس میں ایک جائزہ لیا گیا نواز شریف کی سیاست کے حوالے سے اور نواز شریف کے بارے میں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف لندن سے سب طے کر کے آئے کہ مقدموں کا خاتمہ ہوگا، جیل سے نجات، بیٹی وزیر اعلیٰ۔ نواز شریف نے اپنی تمام جو ان کی جو کنٹرول تھا ان کے حوالے کیا، اور پھر اس کا انجام انہوں نے 8 فروری کو دیکھا۔ عمران خان کا بیانیہ بکتا ہے، یہ ماننے میں اب کوئی حرج نہیں ہے۔ بیانیہ نہیں سر، سچ ہے، سچ
बिकता नहीं है, सच को तस्लीम किया जाता है। बयानिए आप जैसे लोग और सहाफ़ी बनाते हैं, जो बिकेगा कभी नहीं बिकेगा, कभी मंदा चलेगा, और आजकल आपके बयानिए का मंदा चल रहा है। इमरान खान एक सच है, इमरान खान एक हकीकत है, उसे मकबूलियत उसके सच की वजह से मिल रही है, किसी बयानिए की वजह से नहीं मिल रही। आज के बाद कोई दोस्तों आपको ये कहना कि इमरान खान का बयानिया, भाईजान इमरान खान का कोई बयानिया नहीं है। इमरान खान की सच्चाई, बयानियों में और सच्चाई में बड़ा फर्क होता है। बयानिए बनाए जाते हैं, सच्चाई नजर आती है, बोलती है, और इसलिए इमरान खान के हक में पाकिस्तान की आवाम बोल रही है। आप अगर मिन्हास, मुश्ताक मिन्हास या इन जैसे बाकी लोगों की अगर आप बातें सुने तो वो क्या कहते हैं, वो ये कहते हैं कि हम बैठे थे अपना बाऊजी के साथ इलेक्शन के रिजल्ट देख रहे थे, और जैसा जैसा रिजल्ट्स आ रहे थे, जो टीवी पर दिखाया जा रहा था और जो हमें मौसूल हो रहे थे, उसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क था। और नवाज शरीफ साहब को एक अंदरूनी धचका पहुंचा, और उसके बाद आप देख लें कि पाकिस्तान में क्या हुआ। तो फिर ये हमारी आज की वीडियो थी। अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।